बोलने से काम नहीं चलता है। अगर दुकान पर जाओगे ना तो 1 रुपए की माचिस भी उधार नहीं देगा कोई, पैसे देगा। अगर बाहर चले गए तो मैं चला जाऊं कहीं स्टेशन पर खड़े होकर कहूं भाई माचिस दे दो, नहीं देगा। अबे 1 रुपए की माचिस कोई फ्री में नहीं देगा तो जन्नती सरदार जो है उनको जन्नत में बगैर फ्री हम लोग यदि हम लोग की जन्नत मिल जाएंगी, नहीं मिल सकती। जन्नत की नियत करो, जन्नत की दुआएं करो, लेकिन मेरा मतलब ये उम्मीद भी रखो, अमल भी करो। काम असल से आप राजी है, काम राजी है। कितने बार अच्छा बेटियों के नाम बता दूंगा तो लग जाओगे। फातिमा की बेटी थी ज़ैनब, कुलसुम, अरे बोल दो ना, ज़ैनब, रुकैया, कुलसुम। और नबी की बेटी कौन है? फातिमा, ज़ैनब, रुकैया, कुलसुम। अरे समझे नहीं बात? ज़ैनब, रुकैया, कुलसुम, फातिमा, ये नबी की बेटी है और फातिमा की बेटी ज़ैनब, रुकैया, कुलसुम। फातिमा से पूछा तुमने नाम कैसे रखे? कहा अपनी बहनों के नाम बेटियों के नाम रख दिए। आप अगर किसी औरत से पूछा जाए मर्द से नाम बता दो तो नाम बता दो, दूसरे भी आपसे बता गए क्या नाम बताएं, क्या नाम? अना बोला ये बताया, अरे पुराना नाम हो गया। तो नया लगा तो क्या गलवा, नया लगी तो मलवा, हलवा, नाम लाई तो मैं किसी का बुराई नहीं कर रहा, बता मैं ये कह रहा हूँ मायनेदार नाम अच्छे नहीं रख रहे, तारीखी नाम अच्छे। हाँ सीरियल में क्या नाम है वो अच्छा लग रहा, क्यों? क्योंकि इस मोबाइल में ना वो कहीं का नहीं छोड़ा, नकारा बना करके छोड़ दिया। इस मोबाइल में हमारा कहीं का नहीं छोड़ा है। मोबाइल में देखने के बाद हालात तब्दील हो गए, मुतगय्यर हो गए। नाम का सब वला टेलीविजन वसाकुम वला तवाक नाबसु बिलअल्काब बीसल इसमें फसूख बादल ईमान। रब तो कहता है और मेरे नबी कहते हैं मोहम्मद नाम क्या करो, क्योंकि जब हुसैन कहता हुआ मेरे नाम का खान पर होता है। अल्लाह के रसूल कहते हैं अल्लाह उस दस्तरखान पे बेबरकती को नाज़िल नहीं फरमाता। बोल दो ना, नाम अच्छा होना चाहिए। पहले की माँ बन तो सही, माँ बन, लेकिन रात को उठती है तो बच्चों को उठा देगी, मोबाइल दे देगी और लगा के कार्टून, इसलिए बच्चों की शक्ल भी कार्टून की तरह होगी। ये हालात बन गए, ये हंसने के लिए आप मुआशरे में देख लीजिए। मेरे साथ होगा मेरे भाई कितना अच्छा होता कुरान पढ़ती, हजरत फातिमा तो कुरान पढ़ती थी। किसी ने एक मर्तबा एक औरत जा रही है, हजरत फातिमा को ज़हरा के घर से आवाज आ रही है। फातिमा को देखा तो जानते क्या कर रही है? सुनाने से पहले बोलिए, पहले जोर से सुभान अल्लाह, जोर से बोलिए, जोर से बोलिए, बात आगे तब पड़ेगी जब सब लोग हाथ उठा के बोलेंगे या फातिमा तो ज़हरा, बोलिए या फातिमा तो ज़हरा। हे अल्लाह तमाम के हाथों की लाज निकले और तमाम को फातिमा तो ज़हरा का सदका नसीब फरमा दे। हर कोई हाथ नहीं उठाता है, हाथ वही उठाता है जिसका हाथ बड़ा मदीने के सुल्तान चाहते हैं। हर कोई खाने कैसे चल जाएगी खाली, और कसम खुदा की हर ऐना पैना चुकाने से हाथ नहीं उठाते मेरे सरकार, जिसको चाहते हैं वो हाथ उठाता। ये अल्लाह इन झूठों को हाथ कितने उठे हैं तो हम तमाम को परवरदिगार किसी का मोहताज और रखना, वो अपना मोहताज क्या कहते हैं और करना। हजरत फातिमा ज़हरा तशरीफ फरमा है, वहां से एक औरत का गुजर हुआ, देखती क्या है अंदर से आवाज आती है, कोई कुरान पढ़ने वाला कुरान पढ़ रहा है, कोई रोटियां भी डाल रही है। फातिमा को देखा रोटियां भी डाल रही है, कुरान भी पढ़ रही है, हुसैन को झूला भी झुला रही है, मौका मिलने पर चक्की भी चला रही है। अल्लाह अकबर कबीरा। रास्ते में जब जाते हुए देखा फातिमा को ज़हरा को नींद तो आ गई है, मगर घर में से फिर भी चक्की चलती नजर आ रही है, फिर भी झूला झुला रहा है कोई। कसम खुदा की परेशान हो गई, क्या देखती है, अजीब हाल है, नबी कौनैन की बेटी का अजीब हाल है। पहले देखा था वो चक्की चला रही थी, हाँ बेशक वो क्या कर रही थी, चक्की के साथ झूला भी झुला रही थी, रोटियां भी पका रही थी, कुरान भी पढ़ रही थी। मगर अब ये सोई हुई है, फिर भी झूला झूल रहा है, फिर भी कुरान की तिलावत हो रही है। जरा जोर से बोलिए, कुरान की फिर भी तिलावत हो रही है। बात समझ में नहीं आती, नबी की बात का नाम करती है, या रसूल अल्लाह आप ही बता दीजिए, आपकी बेटी सोई हुई है मगर कोई झूला झुला रहा है, कुरान पढ़ रहा है, क्या पता है? तो मुस्तफा फरमाते हैं सुन, जो मेरी फातिमा के घर पर चक्की पीस रहा है वो मीकाईल है, और जो हुसैन को झूला झुला रहा है वो जिब्रील है। नाराए तकबीर, नाराए। पूछा फातिमा तूने कोई नाम रख लिया जो बहनों के, कहा क्यों ना रखूं, मेरे नबी से अच्छे नाम कोई रख नहीं सकता है। सुभान अल्लाह। किसको रुतबा दिया सबसे बड़ा? अल्लाह के बाद फातिमा ने नबी को सबसे बड़ा रुतबा दे दिया। समझ गए? सबसे बड़ा हम किसको दे देते? हम अनजान ना जानने वाले पीर को दे देते, हम जैसे उल्लाओं को दे देते। जितना हक है उतना दे, हम नहीं कहते हमें वली मान लो,
जो शरीयत का उसूल है पहले उसका चले, और शरीयत और तरीक़त की मंजिल से अगर दूर हुआ तो वो कहीं का भी नहीं है। आप कहीं वगैरह अपने दम पे बोले, अपने दम पे नहीं, अल्लाह के कुरान की सहारे बोल रहा हूँ। कहीं मुसाफिर करो, सोना बैठे सुने, वही काला मूसा ने पता ना अपना वक्ता बोलूँगा, मजमअल बहरैन, क्या बहरैन कहते हैं दो समंदरों की मिलने की जगह। हज़रत मूसा जो खिज़र से मुलाकात के लिए गए थे, वाक़या नहीं सुना रहा, तो इस जगह को क्या कहते हैं जहाँ मछली जिंदा हुई थी, जहाँ मछली जिंदा हुई का मतलब क्या है? मुफस्सिर फरमाते हैं एक तो उनकी वारगा ऐसी वारगा होती है वहाँ मुखालफत नहीं मिलती है, बल्कि मुर्दा दिलों को जान मिल जाती है। जैसे मुर्दा जिंदा हो गई मछली, और कहा बहरैन दो समंदर कौन से? कहा शरीयत और तरीका। अगर कोई बेनमाजी हो के हम बदी करने लगूं, कुरान कहता है गलत है, कुरान क्या कह रहा है गलत है, मैं कहता हूँ तरीका को छोड़कर नमाज़ें पढ़कर, कुरान कहता है गलत। दोनों पर चलना पड़ेगा, फिर मानना पड़ेगा, फिर भी तेरे हाथ में नहीं है, रब चाहेगा तो दोस्त बना लेगा। ये अपनी तरफ से ही नहीं भिड़ा कुछ भी शरीयत में, आखिर में उससे हवाला नोट कर लिया या रिकॉर्डिंग कर ले मेरी, ऐसा बोलना बड़ा आसान है। लिहाजा शरीयत को समझे और याद रखें इन अइम्मा किराम की भी सुने। इमाम लोगों की नस्ल में इसी वजह से वो तर्जुमान ना बोलते, हम गुमराह हो जाते हैं, हम खामची हो जाते हैं, राबती हो जाते हैं, क्योंकि शरीयत के उसूल से वो बहक क्यों नहीं बताते हमारे खौफ की वजह से। तो कम अज कम इन उलमा की बारगाह में आइए तो खन्ना पेशानी से आइए ताकि तुम्हें आसानी से शरीयत का उसूल बताएं, वरना क्या समझेंगे आप भाई मेरे समझने नहीं। और जब जब तुम्हें कोई नशा, हज़रत अली कहते हैं सबसे बड़ा रिश्ता वो दोस्ती है जो दुनिया पर रहकर तुम्हें दौलत न कमाए लेकिन आखिरत के बारे में बता दे। ए अली क्या अपने बेटों के नाम अबू बकर बिन अली ही रख दिया है? सुभान अल्लाह। एक का उमर बिन अली रख दिया है, एक का उस्मान बिन अली रख दिया है। अच्छा मैंने आप कोई भी हमने किसी अपने उनके कदमों को देखकर लोग ईमानदार बन जाते थे, आका करीम के कदमों को देखकर ईमानदार दूर हो जाती थी। किसी आशिक ने कहा था अल्लाह अकबर, मोहतरम रात के चांद की चांदी फीकी पड़ती है, सूरज की रोशनी आका करीम के कदमों की वजह से फीकी पड़ती है। मेरे नबी जब पैदा हुए मेरे लिए तेरे लिए नहीं, कायनात के लिए आ रहे हैं, जानवरों के लिए आ रहे हैं, ज़मीन ज़मा के लिए आ रहे हैं, शम्स कमर के लिए आ रहे हैं, बर्फ़ समर के लिए आ रहे हैं। मोहतरम रात आका करीम आ गए, कायनात को वजूद मिल गया और मुस्तफा है, इसी वजह से कायनात है, मुस्तफा है, वजूद कायनात है, मुस्तफा है, लाइटिंग हवाएं फिजाएं है, मुस्तफा है, आपस में रिश्ते बरकरार है, मुस्तफा है, भाई बहन का रिश्ता बरकरार है, मुस्तफा है, इसी वजह से हुसैन की उल्फत है, इसी वजह से पीर की पीरानियत है, इसी वजह से उम्मत की उल्फत है। आका करीम पैदा हुए, ज़माने को उसूल मिल गया, उसूल जिंदगी मिल गई, आका पैदा हुए, कायनात के वजूद मिल गया, इसलिए कि वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना है, जान है वो जान की, जान है तो जान। अरे ये आका पैदा हुए, लोग कहते सरकार पैदा हुए, पैदा होने के बाद आप भी मुझे बताइए मुस्तफा जाने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद की बात करूं तो मोहतरम अज़लाफ़ पूरी बंदगी में अपनी उम्मत को याद किया, बचपन में उम्मत को याद किया, जवानी में उम्मत को याद किया, ज़ईफ़ी में उम्मत को याद किया, इंतकाल के बाद कब्र में उम्मत को याद किया है। सुभान अल्लाह। है कोई ऐसा आदमी जो अपने नबी को याद करे? इतना 23 साल की ये गर्मी है तो आप महसूस कर रहे हैं। आज तक ये गर्मी आप में नहीं हुआ, ये आपकी जगह मरने से मदीना लग रहा है, ये वो गर्मी आज तक महसूस हो रही है। आप ही बताइए जो 23 साल में कायनात को रोशनी दे गया हो, जमीन में तो हजारों साल से जमीन को अंधेरा छोड़ दिया होगा, क्या जमीन में अंधेरा रह गया? मेरा नबी जमीन में है तो जमीन में उजाला भी उजाला हो गया। खबर में लहराएंगे बाहशर चश्मे रूर के शर्वा फरमा होगी जब कुरान रसूलुल्लाह की। अरे मुस्तफा ने क्या किया? क्या कह रहा? खबर में सवाल अब्बा की वजह से छुटेगा, अम्मा की वजह से नहीं, खुदा की वजह से नहीं। खुदा अल्लाह की इज्जत की कसम खा कर कहता हूँ, अगर अल्लाह के नाम से इंसान छूटा तो खबर में दूसरा सवाल ही नहीं होता। दूसरा सवाल होने का मतलब क्या? पहला सवाल हो गया रब्बुका तराको बता, लेकिन नबी कहे तो उम्मत को याद कर रहे हैं, मैं रब्बुका बता
محمد بھی بتایا جائے، یہ بڑی کمال کی بات ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ تو فارمیلٹی کے لیے حقیقت میں تیسرا سوال ہی ہونا ہے. آپ کو بتاتے ہیں تیسرا سوال ہی ہے. اور معقولت ابو البحقی حاضر وجود اس میں کہا اگر پہلے مذاکرات پر داخل ہو جائے تو ماضی استمراری بنتا ہے. دنیا میں کیا کہتا تھا پتا چلا نبی کونین کی وجہ سے. اور نبی کونین کہتے ہیں اللہ پہلے سوال نہیں ہوتے تھے اب سوال کرنا. پہلے ایک سوال ہوتا ہے دو کرنا اب دو ہوتے ہیں تین کرنا. اور مولا میرے امتی سے پہلا سوال نہ بتا دوسرا کرنا پہلے رسول دکھا دینا. یہ کس کی وجہ ہے؟ لیکن آقا کریم قبر میں گئے تو جانتے کیا کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں حضرت علی کا بیان ہے. علی کو تو زیادہ ہی مانتے ہیں. محترم حضرات جا کر کے میرے نبی نے کہا ہے علی میں دیکھ رہا ہوں تیری نسل میں دو لوگ تیرے وفادار جہنم میں جائیں گے. ایک تجھ سے زیادہ نفرت کرنے والا، ایک تجھ سے محبت میں تجاوز کرنے والا. اور یہ بخاری کی حدیث ہے. حوالہ اٹھا لیجیے کتاب النکاح کے اندر موجود ہے. کیا کہا؟ دو لوگ جہنم میں جائیں گے. ایک حد سے محبت میں تجاوز کرنے والا کہ تیرے مقابل میں مجھے بھی نہ جانیں گے کچھ، اور ایک تجھ سے مخالف کرنے والا. اور وہ کون ہو گئے؟ اور محترم حضرات روایت بتاتا ہوں میرے نبی نے ارشاد فرمایا اے علی ایسے لوگ آئیں گے زمانے میں جو محبت میں تجاوز کر کے تیرا مقابلے میں تمام صحابی کو برا کہہ دیں گے حتیٰ کہ میرے برابر ٹھہرا دیں گے. لیکن کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو تجھے ہی گالی دیں گے تمام صحابہ. دونوں فرقے جہنمی ہیں. پھر جنتی کون ہے؟ ماں انا علی و صحابی جو بکر سے لے کر جو رتبے میں نے دیے ایسے ہی تجھے مانے. حضرت علی کی علم کو انہیں محترم حضرات سید الاولیاء مانے، سید الاقطاب مانے، میرا داماد و میرا بھائی مانے، تمام اولیاء کا سردار مانے، اور ابو بکر کو تمام صدیقوں کا سردار مانے. اب محترم حضرات یہ جملے کوئی میری طرف سے نہیں قرآن حدیث کی روشنی میں آپ کو نہیں بھی کہتا عمل کریں. آپ تحقیق کیجیے گا، عبور کیجیے گا. بات کو تسلیم کرنے سے پہلے زندگی کو بحال بنائیے. حصول زندگی کو اگر بہتر بنانا چاہتے ہیں تو آپ ان پر عمل کیجیے گا. اور مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں چلتے ہیں. آقا نے 55 میں امت کو یاد، جوانی میں امت کو یاد، شباب میں امت کو یاد، قبر میں امت کو یاد. محترم حضرات پوری زندگی اپنی امت کو یاد کرتے ہیں. نبی کو اتنا یاد کیا ہے، آقا کریم کو اتنا یاد کیا، امت نے تو اتنا یاد کیا ہے. آج بھی ہوتے نہیں. محترم حضرات کہاں سے بات چلی تھی؟ داڑھی سے. داڑھی کہاں بڑھوں میں ہے. آج دن گزرتے رہی ہے، گناہوں کے دلدل میں پھنسا ہے. جمعہ پڑھ لے انجام شاندار ورنہ نماز کو اہمیت نہیں دیتا ہے. لہٰذا صورت حال آپ کے پیش نظر ہے. لوگ سوچتے ہیں ہمارا مرشد بچا لے گا، ہمارے ابا بچا لے گا، میرا بھیا عالم ہے وہ بچا لے گا. ہرگز کوئی نہیں بچا سکتا. کیوں؟ کیونکہ غوث اعظم کو کہتے ہیں سب سے بڑا پیروں کا پیر غوث اعظم، تمام مرشدوں کا مرشد غوث اعظم. اگر کوئی یہ مان لے کہ میرا پیر غوث اعظم سے بڑھ جائے گا تو بولتے وہ ایمان سے بھی چلا جائے گا. ارشاد فرماتے ہیں اللہ اگر میں میدان معاشر میں آنکھ نہ لگا سکوں، اگر تیرا حق ادا نہ کر سکوں، نمازیں نہ پڑھ سکا ہوں تو مجھے اندھا اٹھانا. غوث اعظم تو ایسا کہہ رہے ہیں ہم تمام اشیاء کی چیز کو چھوڑنے تیار ہے. یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا امام حسین کے 11ویں نمبر کا بیٹا ہے. وہ غوث اعظم جو کہہ رہے ہیں اللہ مجھے اور 11ویں نمبر کے بیٹے کی حالات دے دیے نا. ارشاد فرماتے ہیں اللہ اگر مجھے شرمندہ ہونا پڑے تو مولا میدان محشر میں مجھے اندھا اٹھانا. کون سا غوث اعظم جو سید الاقطاب ہے، جنہوں نے محترم حضرات سلطان اللہ بکر حکومت کو جنہوں نے چنگاری لگائی ہے، جس نے صلاح الدین ایوبی کے اندر چنگاری لگائی ہے، یہ انہی کے نظمان سے ملے ہیں، یہ ان کی مصالح ہے، انہی کے دعووں سے وجود ملے ہیں. لہذا غوث اعظم فرماتے ہیں پروردگار مجھے حق پر ملنا. آج ہم نہیں کر رہے اللہ سے، ہم تو مر جاتے ہیں. ہم تو کبھی علی کو برا کہہ دیتے ہیں، کبھی اور صحابی کو برا، پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھ رہے ہیں. وہ اپنا ذات مگر آقا کریم کو دیکھو. میرے نبی فرماتے ہیں ان لوگوں مسلمان کو بھی برا نہ کہے، مسلمان کی غیبت بھی نہ کرے، مسلمان کو جھوٹا بھی نہ کہے، رشتہ داری کو بھی مت توڑو، اور لوگوں احانت نہ کیا کرو، غیبت نہ کیا کرو، چغلخوری نہ کیا کرو، بدگمانی نہ کیا کرو. اور لوگوں اپنی زندگی کو گزارتے ہوئے تم احانت نہ کیا کرو، استغفار نہ کیا کرو. یہ کون کہہ رہا ہے؟ سید المرسلین کہہ رہا ہے. میرا نبی ارشاد فرماتا ہے اگر تم ناراض بھی ہو جاؤ نا 3 دن سے پہلے بول دیا کرو، ورنہ جب 3 دن سے پہلے بولے گا جنت میں وہ پہل جائے گا، جو نہیں بولے گا وہ جہنم میں جائے گا. اچھا خدا پاک تمام لوگوں کو
नबी कौनैन फरमाते तुम अपनी जिंदगी गुजारते हुए तुम मेरी जिंदगी को मत भूल जाना। मुस्तफा आप ही कह रहे हैं तो वो भी कह रहा है, तो कहते हैं लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, मेरी जिंदगी तुम्हारे लिए नमूना है, मेरी जिंदगी बेहतरीन नमूना है। कौन से आज़म की जिंदगी नमूना है कि नहीं है? आला हज़रत की नमूना है कि नहीं है? जिंदगी तुम्हारे लिए नमूना है। मतलब जैसे मैं चलूं ऐसे चलो, जैसे मैं बोलूं ऐसे बोलो, जैसे मैं कहूं ऐसे करो, जैसे मैं तरीका दूं ऐसे मत करो। या रसूल अल्लाह, अगर जिंदगी के महल को हम समझ लेंगे तो या रसूल अल्लाह आपस में लड़ाइयाँ हो जाएंगी, गुस्ताखे रसूल में झगड़े हो जाएंगे, आपस में बैठो आप कहेंगे अपनी तरफ से मैं कुरान करीम से तो सूरह तौबा आयत नंबर 84 वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम मात अबदा वला तक़ुम अला कब्र और मुस्लिम शरीफ जुल्द अव्वल किताबुल अक़ल सफ़र नंबर 133 सफ़र नंबर 18 19 20 21 की हदीस पाक कुरान की आयत समझ लीजिए। मेरे नबी कहते हैं अगर तुम मर जाओ या तुम्हारे दरमियान में से मेरी शान रिसालत में कोई गुस्ताखी करने वाला बन जाए तो नमाज़ न पढ़ना। लोग कहते हैं आयत तो मुशरिकीन के लिए नाज़िल हुई, काफिरों के लिए नाज़िल हुई। मैं कहता हूँ काफिरों की कब नमाज़ ज़्यादा होती है, मुश्रिकों की कब नमाज़ ज़्यादा होती है। कहते नहीं तुमको मुसलमानों ने गलत बात करना। मैं कहता हूँ अच्छा सब कलमा पढ़ने वाले मुसलमान हैं तो कुरान पढ़ जाए ईमान वाले फिर से ईमान ले आओ। क्या मतलब है कि ईमान वाले फिर से ईमान लाए? मतलब यह कि ईमान तो पढ़ लिया है, कलमा तो पढ़ लिया है, दिल से नहीं पढ़ा है, ज़बान से पढ़ लिया है। कलमा ज़बान से पढ़ लिया, दिल से नहीं पढ़ा है। ज़रूरियात दिन को ज़बान से मान लिया, दिल से नहीं माना है। रिश्ते जिंदगी को ज़बान से मान लिया, दिल से नहीं माना है। नबी कौनैन को ज़बान से मान लिया, दिल से नहीं माना है। हुसैन को दिल से मान लिया, ज़बान से नहीं माना है। अब तुम्हें जब तक एक नहीं करोगे बताइए कि हुजूर जिंदगी कैसे बहाल आएगी, कैसे तुम्हें सुरक्षा मिलेगी, कैसे कामयाबियां मिलेगी, कैसे जिंदगी में तबाह मिलेगा, कैसे ये बला पैदा होगा, कैसे अरूज मिलेगा? ऐसे अरूज नहीं मिल सकता। वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम मात अबदा वला तक़ुम अला कब्र। कहते अगर नहीं किया, अगर कब्रों से दूर हो गए तो आप ही बताइए आपस में इख्तिलाफ हो जाएंगे, हम अकेले हो जाएंगे। मैं कहता हूँ यही तो मैं चाहता हूँ कि तमाम लोग आशिक़ आला हज़रत, आशिक़ रसूल, आशिक़ मदानी, आशिक़ वारिस पाक, आशिक़ गौसे आज़म, आशिक़ औलिया, आशिक़ सूफिया, आशिक़ कुतुबी, आशिक़ जूसी, आशिक़ सफ़वी, आशिक़ ज़हबी, आशिक़ जब्बी, आशिक़ नबवी, आशिक़ आला और आशिक़ रसूल अलग हुई है। तमाम लोग अलग हुई है, इसलिए कहते हैं लोग अलग हो जाएगा, ज़माना अलग हो जाएगा। मैं कहता हूँ ऐसी होना चाहिए कि ज़माना कहे, किसी आशिक़ ने कहा था कि आशिक़ अलग हो जा, कप्तान अलग हो जा, मेरे सरकार का दीवाना जुदा हो जाए, जिस तरफ जाए ज़माना भी उधर। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत अच्छा, आगे बताइए। देखिए हुजूर वारिस पाक को जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने वो कमाल दिया था कि नमाज असर अगर यहाँ पढ़ लेते थे तो नमाज असर को मदीने में भी पढ़ लिया करते। मुद्दे शाह को जानते उससे आखिर का ज़माना आया है, ऐसे मुक़द्दस वली गुजरे हैं कि जिनके अख्तार होने में से किसी को शक नहीं, किसी बुजुर्ग ने उनको गलत नहीं कहा। हाँ उनके सिलसिले के लोग सोचने लगे बताइए उन्होंने कितनी नमाज़ें पढ़ी। इरशाद फरमाते हैं सैयदुल अख्तार के मुअत्तक़ीन मुहब्बीन की जमात इरशाद फरमाती है जो हमारा होता है नमाज़ों को कभी तक नहीं करता। लेकिन बाकी में भी दो सिलसिलों में नमाज़ों को माफ बताने वाले अच्छा नमाज़ें पढ़ेंगे क्यों पढ़ेंगे? ख़वातीन अपने बच्चों को अच्छी तरबियत करनी के लिए करेंगे, इससे हलाल आप खिलाओगे नहीं खिलाओगे। एक बात सुनना मेरी, आप इससे हलाल खिलाओगे ना तो कसम खुदा की तुम्हारा माल कोई लेकर नहीं जा सकता। कहते हमारा माल फला लेके वो लेके ये लेके, कसम खुदा की अगर माल इससे हलाल होगा तो लोग फिर से तेरे दर पर आ जाएगा। खामोश है, दिल की बात सुने। इनकी महशर हो तो भूल से सैकड़ों बातों का महल ख्याल आता है, तकरीर तभी आपको बेचैन करती है। सबब क्या है वही कहता हूँ जो दिल को करती है। मेरे भाई
اللہ کے واسطے عورتیں اپنے بچوں کو بازی بنا اور پیسے والے بھی بنا. اچھے عمر میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کے مستقبل کو روشن فرمائے, اعلیٰ منصب پر فیض فرمائے اور اس سے حلال فرمائے. دکانداری جس کی ہے نا, اگر نماز کا وقت آ جائے تو دکانوں کو تالا ڈالتا ہے اتنی دیر. اچھا رب پر بھروسہ ہے, بندوں پر بھروسہ ہے, رب پر بھروسہ ہے, کس پر بھروسہ ہے؟ رب پر ہے. زبان سے ہے, دل میں ہے, مقام بند کرنا نہیں. اللہ قرآن میں کہتا ہے وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ, قرآن وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا. ایک بندہ مومن نماز کا جب وقت ہو جائے تو اپنے در کو بند کر نماز پڑھ. کہا آدھے گھنٹے اگر بند کر دوں گا تو میری روزی کم ہو جائے گی. تو رب کہتا ہے اس درمیان میں جو نماز پڑھے گا نا, تیری روزی تو تیری دکان پر آئے گی, اس روزی کو اٹھا کر بخود تیرے در پر آئے گی. رب سچا ہے کہ نہیں؟ رب ڈالنے کا کہ نہیں؟ اور اس کے حرام کو کراؤ گے تو کہیں یہ کہتا ہے میرے 1 لاکھ مرے 2 لاکھ مرے حرام حرام حلال سے کماؤ, حلال کا کمائیے. ایک مجھا پورے پاٹ کو سونے کا بھیٹ کر دیا, اس نے 1 منٹ کے لیے بھی سوچا نہیں, 1 منٹ کے لیے. کیوں؟ بس آپ انہوں نے کچھ فیصلہ آ گیا. کچھ زمانہ گزرا, ایک قافلہ پانی سوکھا آیا, انہیں بات مل گیا, وہی بات مل گیا. انہوں نے کہا کس کا ہو سکتا ہے سونے کا بات؟ آج کی نوکری کو اٹھا کر گھر رکھنے بیٹھے کہتی ہے نہیں. حضرت عمر فاروق کی دور میں اپنے گھر میں جھانکتے دور پر کہ دیکھا سونا رکھا ہے. کہا سونا کیسے رکھا ہے؟ کہا ایک بادشاہ کی عورت مجھے بدلے دے, باقی کس چیز سے بدلے دیجیے؟ کہا میں خوشبو لگاتی تھی نا, آرام سے خرید لیا. کہا تجھ سے کیوں خریدا؟ وہ میری وجہ سے خریدا ہے, میں امیر ہوں. کہا چلو مان لیا تمہاری وجہ سے. کہا میری کیا وجہ ہے؟ نبی کی وجہ سے خریدا ہوں, اسی وجہ سے یہ مال کو اٹھا کر نبی کے مال میں ڈال دیا. یہاں آج کی ماں تھی اچھی سے تربیت اچھی کر, وہ سونے کا بات لیا چلے گئے. سونے کا بات لے کر کے چلے گئے نا تو کہتے ہیں اس دکاندار کا ہے جس دکان پر ہم جا رہے ہیں. بات پوچھے کہا لو اپنا بات, تمہارا کھو گیا تھا. بولا رکو, بات کو کیا مطلب ہے بھاگا اور بڑی تیزی سے اللہ کے بارگاہ میں اللہ والے کی بارگاہ میں کہا میں نے نہیں ڈھونڈا ہے, میں نے تو پھینک دیا تھا. اے اللہ والے قسم ہے اس وقت کی عزت کی, میں نے نہیں اٹھایا تھا. پھر کس نے؟ کہا فلاں فلاں قبیلہ آ رہا تھا, ساتھ میں آیا, وہ بات کو مجھے دے دیا. کہا اللہ والے نہیں سمجھا, نہیں سمجھا, کہا نہیں سمجھا. کہا حق فرمائے گا تیرا مال کہیں چلا بھی جائے لوٹ کر تجھ پر ہی آ جائے گا. پہنچے میں بات رہا کر کی بات تقریر کا موضوع مل جائے گا. انسان پریشان کی وجہ کیا ہے؟ کس وجہ سے؟ کیونکہ قرآن کہتا ہے انسان کی بیمانہ نوجوان آپ قریب ذہن کریں. لوگ کہتے ہیں ہم اتنے پڑھے لکھے ہیں, مجھے بتائیے سائنس والے آج آ کر کے کہا تو قرآن کو ضرور پڑھو. کیا کہا کہ دنیا پھیلتی ہے اور قرآن نے 1400 سال پہلے کہا سماعت رہا بھی انبیوں اور ناموں سے. اہمیت دیکھیے, جو نبی کے میلاد میں بیٹھے ہو نا, اس نبی پر نازل ہونے والی کتاب کا عالم دیکھیے. سائیکولوجی کے پڑھنے والے پر دھماکہ ہوا سمجھ نہیں لگا. قرآن میں کہتا ہے اَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَّقْنَاهُمَا. ایک جگہ پر دھماکہ دیا اللہ نے, اپنی پوری جگہ چیزیں بول گئی. انسان کہتا ہے میری بیٹی کے رشتے کے لیے پریشان وَمِن كُلِّ ثَمَرَاتٍ جَعَلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ. اللہ کہتا ہے کہ پریشان ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ رشتوں کو تو میں نے پیدا ہونے سے پہلے بنا دیا. پھر پریشان کیوں؟ تو عقل اور دماغ صحیح, زبان دل میں نہیں. اگر صحیح زندگی کو گزارے تو رشتہ خود چل کر جائے گا. حضرت عمر فاروق کے دور میں بڑے آپ نے زندہ میں سنی ہوگی انداز میں روایت ہے, میں روایت نہیں ایک مخصوص جھوٹ دے کر کے جا رہا ہوں. آپ نے وہ واقعہ سنا ہوگا کہ دودھ میں پانی ملا دے گی, سنا ہے کہ دودھ میں پانی ملا دے گی. واقعہ نہیں دیکھیے, اصل جھوٹ نکالنا اس میں سے. تو
تو حضرت عمر کی اس واقعے پر اس بیٹی نے کہا ماں سے ماں میں نہیں ملاؤں گی، عمر کا زمانہ ہے کہ بیٹی عمر کیوں دیکھ رہا کام بھی عمر تو نہ دیکھ رہا، عمر کا خدا دیکھ رہا۔ قسم خدا کی ایسا جھولا دے رہا ہوں، کیا کہا عمر کا خدا دیکھ رہا۔ عمر نے سن لی بات، گھر گئے بچوں کو اکٹھا کرنا، کہا میرے گھر کی بیوی وہی بنے گی۔ ارے کیا سمجھے، خود اس زمانے کا حاکم اس بیٹی کا رشتہ لے کر آیا، کیوں آیا؟ کیونکہ ان کا دل اچھا تھا، اس کا دماغ اچھا تھا، اس کی زبان اور ان کا دماغ اور ان کا دل ایک تھا۔ اور جانتے شادی عبداللہ سے کروائی، عبداللہ کی ایک بیٹی ہوئی، اور اس بیٹے سے جو بیٹا پیدا ہوا اسے ثانی عمر ابن عبدالعزیز کہا جاتا ہے۔ کیوں ہوا؟ کہاں سے ہوا؟ کیسے ہوا؟ اور کیا حاکم کے گھر میں رشتہ ہے تو اللہ نے قرآن میں کیا کہا؟ لوگ کہتے ہیں آج سائنس نے کہا ہے سن 1971 کے اندر کہ بھائی جانور بھی تھوڑی تھوڑی عقل رکھتے ہیں، اور ہم قرآن میں کہتا ہے وَلَا طَائِرَةٌ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ مُّخْتَلِفَةٌ۔ ایک بار کی بات کرتے ہیں 1400 سال پہلے وہ کہتا ہے بہت سی مثالیں متفق ایک دوسرے کی مشابہت جانوروں انسانوں میں ہے۔ یہ قرآن کہہ رہا، آج انسان کہتا ہے ارے روزی کے لیے پریشان ہے، اللہ کہتا ہے وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، میں رزق تو جانوروں کو بھی دیتا ہوں، تجھے کیسا بھوکا رکھ دوں گا۔ اچھا آج کی سائنس کہہ رہی ہے کہ آج تک سائنس کو یہ پتا نہیں کہ چیونٹی کیسے چلتی ہے۔ کچھ سائنس نے کہا ہے گھسٹ کر، کچھ نے کہا قدموں پر، مگر جانتے تم نصرت کے ماننے والے ہو جو اللہ پر ان اللہ کان علیم بما تعملون خبیرا۔ لوگوں اس چیز سے ڈر جاتے ہو کہ کیمرے لگ رہے، کوئی کیمروں کی ضرورت نہیں ہے، بس دل میں یہ پیدا کر لو کوئی دیکھے نہ دیکھے تم حکمت دیکھ رہا ہے۔ اگر یہ چیز پیدا ہو گئی تو گناہ نہیں کر سکو گے۔ اور ان اللہ کان علیم بما تعملون خبیرا، ایک جگہ پر کہتا ہے ان اللہ کان علیم رقیبا، بے شک اللہ تم پر سخت نگرانی کر رہا ہے۔ تمہارا رب وہ نہیں ہے نا جو تمہیں دیکھ نہ رہا ہو، تمہارا رب وہ نہیں ہے جو تمہیں تلاش نہ کر لے تمہیں دیکھ رہا، تمہارا رب تو وہ ہے جو کالے پہاڑ میں، کالے پتھر میں، کالی چوٹی اس کے چلنے کی آہٹ کو سراغ کر رہا ہے۔ تمہارا رب وہ ہے۔ تو آج تک سائنس کو پتہ نہیں چلا، لیکن قرآن کہتا ہے سلیمان انسان کہتا ہے کہ سب سے کمزور لکڑی کا گھر ہے، اور اللہ قرآن کہتا ہے اللہ قرآن کہتا ہے سب سے کمزور گھر بھی لکڑی کا ہے اور دل بھی لکڑی کا ہے۔ اور آگے چلیے آج کی سائنس کیا کہتی ہے؟ تو اللہ نے سب سے پہلے کہا کے تمام امور انسان سیکھتا ہے، اللہ نے قرآن میں رکھتا ہے۔ تو انسان قرآن کو پڑھتا کیوں نہیں؟ محمد عربی جب پیدا ہوئے نا کچھ زمانہ گزرا، اللہ نے مصطفیٰ کو تحفے میں ایک کیپسول دیا تھا، وہ قرآن ہے جو ہر بیماری کا علاج ہے۔ اگر تم نے پڑھ لیا تو اللہ ہر ایک بیماری سے تجھے محفوظ کر لے گا۔ اگر قرآن کو پڑھتا تو نہیں ہے، قرآن کے وقار کو سمجھتا جس کے کہنے سے قسم خدا کی درخت روک کر کے آ گیا، جس کے کہنے سے زمین آلودہ ہو گئی، جس کے کہنے سے اللہ اکبر، جس کے قدموں کی برکت عرش معلیٰ سے آیا ہے، جس کے وجود کو سب سے اعلیٰ ساتھ تم نے خدا کی توحید کو بلا دیا، تم نے مصطفیٰ کے پرامین کو بلا دیا ہے، سید ابرار و اخیار شہنشاہ سی وقار کائنات کے اکبر فضل بہار کی زندگی کو بلا دیا ہے۔ تجھے یاد کیا ہے؟ تجھے تو کچھ بھی یاد نہیں ہے۔ تجھے رب نے دنیا پر کیوں بھیجا تھا؟ تجھے خوشیاں منا ہے، نہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کر پا رہے ہیں، نہ اپنی زندگی کو بہتر سمجھ پا رہے ہیں، بس کہنے والا کہہ جاتا ہے، ہم قبول کر لیتے ہیں۔ تو بڑا ہو گیا نا تو اس فصل کو کاٹ علماء نے لیا ہے۔ بتائیے آپ کو فائدہ کیا حاصل ہوا ہے؟ انسان کیوں فائدہ حاصل نہیں کرتا؟ تجھے فائدہ حاصل کرنا ہوگا، اس لیے کہ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون۔ اگر ہدایت چاہتا ہے، اگر کامیابی چاہتا ہے تو تجھے آکامیاب ہونا پڑے گا، تجھے نجات کی منزل پر آنا پڑے گا، تجھے
शान और शौकत की मंजिल पर आना पड़ेगा। तेरे कहने से कुछ नहीं होता है। तुझे हकीकत में तेरा अमल कूद कूद करके बोले कि तू जन्नती है, तेरे कहने से कुछ होने वाला नहीं। रहा सवाल ये कि मैं कुरान की आयत पढ़ रहा था तो मना तुसल्ली अला अहदिन मिनहुमा कबर वला तक़बला कबरी, अगर हम बुरे को निकाल देंगे, गुस्ताख रसूल को वाकई निकाल देंगे, गुस्ताख चाहे पीर हो फेंक देंगे, गुस्ताख चाहे आलिम हो फेंक देंगे, गुस्ताख चाहे घराने को फेंक देंगे, ऐसे मौके पर हम अलग हो जाएंगे। मैं तो चाहता हूँ कि तुम अलग हो जाओ, गुस्ताखान रसूल एक जगह पर जमा हो जाए और मुस्तफा चाहे रहमत के आशिक एक जगह पर जमा हो जाए और तमाम लोग इकट्ठे होकर ये कहे कि तू गुस्ताख रसूल है, वो कहे नहीं नहीं मैं अलग होकर ये फिक्र में रहा हूँ कि नमाज़े जनाजा इसने गुस्ताखी की थी, मैं नहीं पढ़ूंगा, मैं अलग हो गया। इस अलग होने के बारे के लिए एक आशिक ने कहा था मेरे सरकार का तूफाना जिधर हो जाए उस तरफ जाए जमाना भी बन तो सही ये रहेगा। एक हदीस मेरे नबी ने कहा था एक जमाना ऐसा है कि लोगों का मकसद नहीं हो जाए जी अपने बच्चों की तरबियत करने से पहले कह देते हैं फजर लोग के बाद ईशा में सो जाता है। मुझे पता अगर दुनिया की बात आग लग जाए लोग तो कैसे उठाएंगे और जहन्नम की आग सही है क्या जहन्नम का खौफ नहीं है? जहन्नम की आग के बारे में तुम्हें बताया था। मोहतरम साहब वला तुसल्ली अला अहदिन मिनहुमा अबदा वला तक़ुम अला कब्रिन के वाक़िअ विश्वास कीजिए, अमल कीजिए। सरकार कहते हैं जमाना आ जाएगा मकसद पेट हो जाएगा, मकसद पेट हो जाएगा, उनका किबला उनकी औरतें हो जाएगी, उनकी दौलत उनकी इज्जत हो जाएगी। वो जमाना ऐसा आएगा लोग शरीयत को भूल जाएगा, लोगों के फिक्रों में किस वजह से सही इल्म हासिल करने की वजह क्या समझे, सही इल्म हासिल न करने की वजह से। मेरे सरकार कहते हैं दो चीजों की हिफाजत क्यों कर लो, नफ्स और ज़बान की, नफ्स और ज़बान की, और अपने बच्चों को तलकीन करो काम बोल देते कसम खुदा की या रसूल अल्लाह ऐसा कर दिया तो कहा करना तुम्हारा काम है, हश्र में बख्शिश करा देना मोहम्मद का काम है। लिहाजा सरकार कह रहे हैं, मुस्तफा करवा रहे हैं, मेरे आका करवाते हैं, बदबख्त है वो लोग जो सही राह नहीं दिखाते बच्चों को। इसकी वजह से हम जाहिल पीरों से जो आलिम नहीं तालियों का काटे खिलाफ शरा काम करते और दो ही चीजें इंसान को कामयाब बना सकती है। वो दो चीजें कौन सी है वो भी याद रखे। अभी सामने जो होगा आएगा ना, अभी तो मुझे सुने आप, ऐसे होगा कि मुझे सुनिएगा आप, इस वक्त में उससे हसीन कोई नहीं है मार्केट में, इसलिए कि मुस्तफा का जो जिक्र करता है अल्लाह उसे ऑटोमेटिक हसीन बना देता है। बिलाल काला था मगर नबी के दर पर आ गया तो नबी फरमाते हैं दुनिया में न चांद अच्छा न चांद का हिलाल अच्छा, इस सारे जहां में मेरा बिलाल अच्छा। उसे देखे इस वक्त मैं हूँ सबसे हसीन, मैं जिक्र रसूल कर रहा हूँ। सुने कहा गया दो चीजों की हिफाजत करो और खवातीन सुने सूरह लुक़मान क्या सुने अल्लाह कुरान में कहता है अपने बच्चों को अगर सही तरबियत देने से नुकसान तुम्हारा है, क्योंकि बाप को बेटे से फायदा और बेटे को बाप को फायदा होता है। आप कुरान पढ़े एक शख्स का बाप गुनाहगार, उसका बाप गुनाहगार, उसका बाप गुनाहगार, उसकी 14वीं नस्ल में एक नेक था ना, उसकी नेकी की बरकत से अल्लाह ने उसकी औलाद की मदद फरमा दी। अब मुहतरम हज़रात आप ही बताइए हम कितने देखें, हम कितने पादशाह हैं, हम कितने आफीफा हैं। हर इंसान हमारी बातें गुनाहों में डूबी है, दिन के उछाले गुनाहों में डूबे हैं।
ہماری زبانیں ذکر اللہ سے لبریز نہیں ہے، خشیت اللہ سے ہم نہیں ڈرتے ہیں، ہم اللہ کا خوف نہیں رکھتے ہیں، ہماری زبانیں محفوظ نہیں ہے۔ انسان میں نصیحت کر رہا ہوں تمہیں، ایک نوجوانوں دیندار بنو، ایک چیز کیا اپنے گھروں میں اسلامی ماحول کو پیدا کرو، کتابیں کا نہیں، انکوائری کرے، پوچھے۔ قرآن کہتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، اگر نہیں جانتا تو علماء سے پوچھ لے، لیکن نہیں، شان میں گستاخی نہیں ہو جائے گی تیری پوچھنے کا تو پوچھ، اگر غلط عمل کر لیا تو بھی حساب دینا ہوگا۔ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، ہر انتم آتی ہونے شکلہ اور یہ سب آگئے وَانْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، مومن بھر تو صحیح، دنیا میں آنا تو بھی ہو جائے گا، عرفہ تو بھی ہو جائے گا، عزت والا، عظمت والا، شان والا، شوکت اور کرام تو ہو جائے گا، مگر پہلے اپنے سینے کو عشق رسول کا مدینہ بنا تو صحیح۔ لیکن کہتا کیا ہے، مصطفیٰ کو تو مانتا نہیں، جانتا نہیں۔ میں کہتا ہوں آقا کریم اتنے کریم نبی ہے، اگر مصطفیٰ سے کوئی محبت کر لینا تو اللہ ایک دم سے بدلہ دے دیتا ہے۔ مصطفیٰ سے محبت کرو اور میرے پیارے آقا کریم کی عقیدت اور عزت میں اپنی زندگی کو گزارو، جانتے میرے نبی تو وہ ہے، یا رسول اللہ آپ کے قدموں کا دھوبن ہے آب حیات، آپ کے قدموں کی مٹی خاک شفا ہے، آپ کا پسینہ اتنے بہا ہے، یا رسول اللہ آپ وجہ اللہ ہے، آپ لسان اللہ ہے، آپ ید اللہ ہے، یا رسول اللہ آپ تو نذیر ہے، آپ تو بشیر ہے، یا رسول اللہ حق تو یہ ہے کہ یا رسول اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو پیدا کیا، تمام سمر مقام کو عطا فرمایا، سراج منیرہ بنا کر کے پیش کیا، مزمل و مدثر بنا کر کے پیش کیا، اور پھر کہا محبوب کائنات کے اولی مسئلے بہار ہو، ارشاد نہیں کرنا ہے، مصطفیٰ کی بارگاہ میں نہیں جانا ہے، آقا کریم کو نعمت دکھانا ہے، اور چاہوں گا یہ آپ چہروں پر داڑیاں سجا لیں، اور غیر داڑھی دودھ والے کے پیچھے نہ نماز ہے، نہ وہ پیر بننے کے لائق ہے، نہ اس کی اختراع جائز ہے، یہ میں نہیں، یہ قرآن کا اصول کہہ رہا ہے، جس کا عقیدہ نبی سے ملا ہوا نہیں، وہ کسی چیز کا محتاج اور وہ کسی کوئی چیز کا ہمارا رہبر نہیں بن سکتا ہے، سرپرست نہیں بن سکتا ہے۔ ان علماء کی بارگاہ میں زبان کم کر کے خندہ پیشانی سے پوچھا کریں، ایک بات کی جانکاری حاصل کیا کریں، نماز روزہ زکات خیرات کے بارے میں تفتیش کیا کریں، ان علماء سے کام لیا کریں۔ آج ہم نے علماء کی تنخواہ اتنی کم کر دی ہے کہ تنخواہ کم کر کے جانتے اسی وجہ سے اچھا عالم آنے تیار نہیں، جس کی وجہ سے وہ بتانے تیار نہیں، اس لیے کہ محترم حضرات کے حالات ہم نے پیدا کر دیے، اچھی باتیں سننے ہم بھی تیار نہیں، ہم بھی دھمکتے ہوئے مچلنے مزہ آئے، چھوٹے چھوٹے ہمیں مزہ کرتے ہیں، لہٰذا اس چیز کو بھلا دیجیے، صحیح اصول کو سمجھیے، قرآن حدیث کو سمجھیے، محترم حضرات برا نہ جانے، تم سوچے کہ اب تک بول رہے مجھے حکم بھی اب تک تھا اس لیے نہ بولا ہوں۔ محترم حضرات آخری میرا پیغام یہ ہے، اس میں اندر سے کمیاں جو بھی ہے دور کیجیے اور اپنے دل میں ایمان کا نکھار لائیے، اور تمام خواتین اور مرد حضرات اپنے آپ کو پروقتہ نمازی بنائیے اور امام حسین سے بھی محبت کریے، لیکن اصول کے تحت نبی سے بھی محبت کیجیے، اپنے پیر سے بھی محبت کیجیے، لیکن کیسے؟ اور کسی کے پیر کو برا بھی نہ کہیے، کیسے؟ جیسے قرآن و حدیث کہہ رہا ہے ایسی محبت کیجیے، اپنی طرف سے خدا نہ بنائیے، نبی نہ بنائیے، تو اکرم اور مصطفیٰ کی بارگاہ میں خندہ پیشانی جھکا کر یہ عرض کریے، یا رسول اللہ تم نہ تھے کچھ نہ تھا، تم نہ ہو تو کچھ نہ ہو، اور بیان کرو یا رسول اللہ ہم آئے تمہارے لیے، چائے تمہارے لیے، آنکھوں میں چاشنی تمہارے لیے، یہ روشنی تمہارے لیے، یہ بہار تمہارے لیے، یہ رفاعت تمہارے لیے، آخرکار کہتے ہیں کہ چمک تجھ سے باتیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے اور برستا نہیں دیکھ کر اپنے رحمت پر بھی برسا دے گا۔